बिल्कुल भी शर्म नहीं आती सोनी को। किस कदर घटिया हरकतों पर उतर आई है सोनी। जी हाँ, तो सोनी पहले तो बिल्कुल ठीक थी, लेकिन न जाने आहिस्ता आहिस्ता इस लड़की को क्या हो चुका है, तो ये बहुत ज़्यादा बदल चुकी है। तो इसने तो अब तो हद ही पार कर दी। ये अपनी माँ को नशे की गोलियां दे रही है, जिसकी वजह से वो नींद में रहती है। सारा सारा दिन, सारी सारी रात वो सोई रहती है। और इस पर तो उसके भाई हमज़ा को शक हो जाता है, और वो कहता है कि ऐसी कौन सी मेडिसिन ले रही हैं मम्मा कि सारा दिन सारी रात सोई रहती हैं। उनसे तो मुलाकात होना ही जैसे मुश्किल हो गया हो, ऐसे हो गया कि जैसे हमारी मम्मा हमारे साथ नहीं, जैसे किसी और के घर में रहती हैं, तो उनसे मिलना मुलाकात मुश्किल हो गई है। तो मैं इस चीज़ का पता करना चाहता हूँ कौन सी मेडिसिन है। इस पर वो उसको कहती है कि क्या तुम सीआईडी हो, क्या इन्वेस्टिगेशन करने बैठ गए हो, शर्म नहीं आती, किस तरह की बातें कर रहे हो, पागल हो तुम यार। डॉक्टर ने दवाई दी है तो उनको लेने दो, उनकी सेहत के लिए ठीक है, उनको आराम की ज़रूरत है। वो कहता है नहीं, बाद में कुछ गड़बड़ ज़रूर है। इस पर वो उसका मुंह बंद करवा देती है। जी हाँ, तो यहाँ पर तो सोनी ने बात चेंज कर दी, लेकिन उसके भाई हमज़ा के जहन में बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं, और वो सोचता है कि मुझे इन सवालात का जवाब खुद ही ढूंढना होगा। इस पर वो उसकी माँ जब होश में आती है तो उसको कहता है मम्मा आप कौन सी मेडिसिन ले रही हैं, आखिर क्यों इतना ज़्यादा सोती रहती हैं आप। और वो कहती है वो तो मुझे नहीं मालूम, मुझे तो बस सोनी मेडिसिन देती है, साथ जूस ले आती है, फिर न जाने कब नींद आती है, मुझे खुद नहीं पता चलता। इस पर तो फ़िलहाल वो खामोश है, लेकिन वो चाहता है कि वो इस बात की तह तक जाए। और यहाँ पर तो इशरत खुद भी खामोश है, उसको लग रहा है कुछ ना कुछ गड़बड़ ज़रूर है। आखिर सोनी कर क्या रही है। खैर अब देखेंगे, सोनी बहुत बड़ी मुसीबत में फंसने वाली है। जैसा कि उसके आफाक ने उससे मिलने पर बुलाया, तो इस पर वो पहले तो मना करती है कि मामलात कुछ ठीक नहीं है, मैं नहीं मिल सकती, लेकिन वो उसको अपने जाल में पूरी तरह से फंसा रहा है। उसको फोर्स करता है कि मुझसे मिलो, मुझे ज़रूरी बात करनी है। तो जी हाँ, तो उसके कहने पर मिलने को पहुंच जाती है। तो इस पर वो कहता है मुझे तुमसे कुछ पैसे उधार चाहिए थे, वादा करता हूँ बाद में दे दूँगा। इस पर वो कहती है मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। और वो कहता है जो वो तुम्हारे भाई को 50 लाख मिला था, अगर क्या तुम वो ही दे सकती हो तो मैं बाद में तुम्हें वापस काट दूंगा, मुझ पे यकीन रखो। तो वो कहती है वो देना तो तुम्हें बहुत मुश्किल है। और वो कहता है तुम मुझसे ये प्यार करती हो, क्या तुम मेरे लिए इतनी भी कुर्बानी नहीं दे सकती? अगर ऐसा है तो तुम यहाँ से चली जाओ और दोबारा मुझसे रब्ता करने की कोशिश मत करना। इस पर वो कहती है तुम परेशान ना हो, ऐसा नहीं है, मैं तुम पर बहुत यकीन करती हूँ, और हाँ मैं तुम्हें रकम ला कर दे दूँगी, तुम परेशान ना हो। और ये बात ख़त्म करने वाली, बात ना करने वाली बातें ना किया करो, मेरा दिल दुख जाता है, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। इस तरह करके वो उससे बातें करती है, और वो दिल ही दिल में शैतानी इंसान खुश हो रहा होता है, क्योंकि उसकी तो बात बन रही है यहाँ पर। तो खैर वो अब देखेंगे, वो जूँ ही उसको रकम देने की कोशिश करेगी, यहाँ पर उसका सारा मामला बिगड़ने वाला है। जी हाँ, तो अब सोनी का पर्दाफाश होने वाला है। सोनी के करतूत आखिर कितनी देर तक छुप सकते थे उसके घर वालों से। हमज़ा को फ़िक्र पड़ चुकी है कि आखिरकार गुड्डी के साथ क्या मामलात हो रहे हैं। गुड्डी के साथ तो ये बहुत जुल्म व ज़्यादती करते होंगे। अब हमज़ा ही है जो गुड्डी को इन मामलों से बचा सकता है, लेकिन वहाँ पर तो उसके दुश्मन तैयार बैठे हुए हैं। यानी कि अहमद और मुस्कान ने तो नाक में दम कर रखा है गुड्डी के। अब स्वीटी को बहुत गुस्सा है। जी हाँ, तो जैसा कि उसने बात की है बाबा जी आप गुड्डी की स्वीटी को जला दे। इस पर स्वीटी गुस्से से अपनी अलमारी से बाहर गिर जाती है। जी हाँ, तो स्वीटी अब बाहर आ जाओ और इन सब से खूब बदला लो जिन्होंने गुड्डी को तंग किया है। मार डालेगी अब स्वीटी सबको, किसी को नहीं छोड़ेगी। बिल्कुल भी शर्म नहीं आती सोनी को। किस कदर घटिया हरकतों पर उतर आई है सोनी। जी हाँ, तो सोनी पहले तो बिल्कुल ठीक थी, लेकिन न जाने आहिस्ता आहिस्ता इस लड़की को क्या हो चुका है, तो ये बहुत ज़्यादा बदल चुकी है। तो इसने तो अब तो हद ही पार कर दी। ये अपनी माँ को नशे की गोलियां दे रही है, जिसकी वजह से वो नींद में रहती है। सारा सारा दिन, सारी सारी रात वो सोई रहती है। और इस पर तो उसके भाई हमज़ा को शक हो जाता है, और वो कहता है कि ऐसी कौन सी मेडिसिन ले रही हैं मम्मा कि सारा दिन सारी रात सोई रहती हैं। उनसे तो मुलाकात होना ही जैसे
مشکل ہو گیا ہو، ایسے ہو گیا کہ جیسے ہماری ماما ہمارے ساتھ نہیں، جیسے کسی اور کے گھر میں رہتی ہیں تو ان سے ملنا ملاقات مشکل ہو گئی ہے، تو میں اس چیز کا پتہ کرنا چاہتا ہوں کون سی میڈیسن ہے۔ اس پر وہ اس کو کہتی ہے کہ کیا تم CID ہو، کیا انویسٹیگیشن کرنے بیٹھ گئے ہو، شرم نہیں آتی، کس طرح کی باتیں کر رہے ہو، پاگل ہو تم یار، ڈاکٹر نے دوائی دی ہے تو ان کو لینے دو، ان کی صحت کے لیے ٹھیک ہے، ان کو آرام کی ضرورت ہے۔ وہ کہتا ہے نہیں، بعد میں کچھ گڑبڑ ضرور ہے۔ اس پر وہ اس کا منہ بند کروا دیتی ہے۔ جی ہاں، تو یہاں پر تو سونی نے بات چینج کر دی، لیکن اس کے بھائی حمزہ کے ذہن میں بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں اور وہ سوچتا ہے کہ مجھے ان سوالات کا جواب خود ہی ڈھونڈنا ہوگا۔ اس پر وہ اس کی ماں جب ہوش میں آتی ہے تو اس کو کہتا ہے ماما آپ کون سی میڈیسن لے رہی ہیں، آخر کیوں اتنا زیادہ سوتی رہتی ہیں آپ؟ اور وہ کہتی ہے وہ تو مجھے نہیں معلوم، مجھے تو بس سونی میڈیسن دیتی ہے، ساتھ جوس لے آتی ہے، پھر نہ جانے کب نیند آتی ہے مجھے خود نہیں پتہ چلتا۔ اس پر تو فی الحال وہ خاموش ہے، لیکن وہ چاہتا ہے کہ وہ اس بات کی تہہ تک جائے، اور یہاں پر تو عشرت خود بھی خاموش ہے۔ اس کو لگ رہا ہے کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور ہے، آخر سونی کر کیا رہی ہے۔ خیر اب دیکھیں گے، سونی بہت بڑی مصیبت میں پھنسنے والی ہے، جیسا کہ اس کے آفاق نے اس سے ملنے پر بلایا تو اس پر وہ پہلے تو منع کرتی ہے کہ معاملات کچھ ٹھیک نہیں ہے، میں نہیں مل سکتی، لیکن وہ اس کو اپنے جال میں پوری طرح سے پھنسا رہا ہے، اس کو فورس کرتا ہے کہ مجھ سے ملو، مجھے ضروری بات کرنی ہے۔ تو جی ہاں، تو اس کے کہنے پر ملنے کو پہنچ جاتی ہے، تو اس پہ وہ کہتا ہے مجھے تم سے کچھ پیسے ادھار چاہیے تھے، وعدہ کرتا ہوں بعد میں دے دوں گا۔ اس پر وہ کہتی ہے میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ کہتا ہے جو وہ تمہارے بھائی کو 50 لاکھ ملا تھا، اگر کیا تم وہی دے سکتی ہو تو میں بعد میں تمہیں واپس کاٹ دوں گا، مجھ پہ یقین رکھو۔ تو وہ کہتی ہے وہ دینا تو تمہیں بہت مشکل ہے، اور وہ کہتا ہے تم مجھ سے یہ پیار کرتی ہو، کیا تم میرے لیے اتنی بھی قربانی نہیں دے سکتی؟ اگر ایسا ہے تو تم یہاں سے چلی جاؤ اور دوبارہ مجھ سے رابطہ کرنے کی کوشش مت کرنا۔ اس پر وہ کہتی ہے تم پریشان نہ ہو، ایسا نہیں ہے، میں تم پر بہت یقین کرتی ہوں، اور ہاں میں تمہیں رقم لا کر دے دوں گی، تم پریشان نہ ہو، اور یہ بات ختم کرنے والی، بات نہ کرنے والی باتیں نہ کیا کرو، میرا دل دکھ جاتا ہے، میں تم سے بہت پیار کرتی ہوں۔ اس طرح کر کے وہ اس سے باتیں کرتی ہے، اور وہ دل ہی دل میں شیطانی انسان خوش ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ اس کی تو بات بن رہی ہے یہاں پر۔ تو خیر وہ اب دیکھیں گے، وہ جوں ہی اس کو رقم دینے کی کوشش کرے گی، یہاں پر اس کا سارا معاملہ بگڑنے والا ہے۔ جی ہاں، تو اب سونی کا پردہ فاش ہونے والا ہے۔ سونی کے کرتوت آخر کتنی دیر تک چھپ سکتے تھے اس کے گھر والوں سے؟ حمزہ کو فکر پڑ چکی ہے کہ آخرکار گڈی کے ساتھ کیا معاملات ہو رہے ہیں۔ گڈی کے ساتھ تو یہ بہت ظلم و زیادتی کرتے ہوں گے، اب حمزہ ہی ہے جو گڈی کو ان معاملوں سے بچا سکتا ہے، لیکن وہاں پر تو اس کے دشمن تیار بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی کہ احمد اور مسکان نے تو ناک میں دم کر رکھا ہے گڈی کے۔ اب سویٹی کو بہت غصہ ہے۔ جی ہاں، تو جیسا کہ اس نے بات کی ہے بابا جی آپ گڈی کی سویٹی کو جلا دے، اس پر سویٹی غصے سے اپنی الماری سے باہر گر جاتی ہے۔ جی ہاں، تو سویٹی اب باہر آ جاؤ اور ان سب سے خوب بدلا لو جنہوں نے گڈی کو تنگ کیا ہے، مار ڈالے گی اب سویٹی سب کو، کسی کو نہیں چھوڑے۔